अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज के इस फितनों भरे दौर में जहां सियासत एक खेल बन चुकी है, जहां अवाम रोटी, बिजली और इंसाफ के लिए तरस रही है, आइए हम आपको ले चलते हैं उन रोशन दिनों में जब एक हुक्मरान रात के अंधेरों में रियासत की गलियों का चक्कर लगाता था, सिर्फ इसलिए कि कहीं कोई भूखा ना सो रहा हो। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की, उस बेमिसाल हुकूमती निज़ाम की जिसे दुनिया के बड़े से बड़े स्कॉलर्स ने दी गोल्डन गवर्नेंस मॉडल कहा। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का नाम सुनते ही दिल में इज्जत, अदल और दर्दमंदी का तसव्वुर उभर आता है। आपका शुमार इस्लाम के उन चंद अजीम तरीन शख्सियात में होता है जिन्होंने सिर्फ इस्लाम को कबूल नहीं किया बल्कि उसे अमल और निज़ाम में ढालकर दुनिया के सामने मिसाल कायम कर दी। आपका असल नाम उमर इब्न खत्ताब था। कुरैश के बड़े कबीले बनु अदी से ताल्लुक रखते थे। जहालत के दौर में भी आप एक समझदार, साबित कदम और बेबाक शख्सियत के तौर पर जाने जाते थे, लेकिन जब इस्लाम कबूल किया तो वही बेबाकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के लिए कुर्बानी बन गई। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल करने के बाद सिर्फ मुसलमान नहीं बने, इस्लाम के लिए एक मुहिब्बे हक सिपाही और दर्दमंद रहनुमा बन गए। आपकी हिम्मत, सोच और निज़ाम साजी की सलाहियत ने न सिर्फ इस्लाम को मक्का और मदीना में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैला दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए फरमाया था, जिस रास्ते से उमर गुजरता है उस रास्ते से शैतान भी दूर भाग जाता है। यानी आपकी शख्सियत में वो रौब, वो ताकत और वो सच्चाई थी जो जुल्म और गुमराही को झेल नहीं सकती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने और उनकी वफात के बाद 13 हिजरी में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खिलाफत का जिम्मा उठाया। यहाँ से एक नया दौर शुरू होता है, एक ऐसा दौर जो तारीख में गोल्डन ईरा ऑफ इस्लामिक गवर्नेंस के नाम से याद किया जाता है। हजरत उमर की हुकूमत सिर्फ ताकत और फतूहात तक महदूद नहीं थी, बल्कि आपने अदल, निज़ाम, ट्रांसपेरेंसी और पब्लिक वेलफेयर को सल्तनत का बुनियादी असूल बनाया। आपका सबसे पहला कदम था हुकूमत को अवाम की खिदमत में बदल देना, ना कि सिर्फ फौज और खजाना संभालना, बल्कि हर मुसलमान, हर गरीब, हर मजलूम तक इंसाफ को पहुंचाना। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हुकूमत का आगाज था एक मिशन, एक इब्तदा, जहां रियासत मदीना सिर्फ अकीदे का मरकज नहीं बल्कि एक निज़ाम इंसाफ का नमूना बन गई। और आज जब हम बेअदली, नाइंसाफी और करप्शन से परेशान हैं तो ये ज़रूरी है कि हम हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मॉडल को समझें और उसे अपने दौर के हुक्मरानों के सामने मिसाल बनाकर पेश करें। कभी सोचा है अगर आज आपके साथ नाइंसाफी हो जाए तो आप किसके पास जाते हैं? क्या आप सीधा कोर्ट का रुख करते हैं या पुलिस स्टेशन या फिर किसी ताकतवर शख्स से सिफारिश ढूंढने लगते हैं? मगर एक दौर ऐसा भी गुजरा है जहां नाइंसाफी का मतलब था हुक्मरान का मुहासबा, और वो हुक्मरान कोई आम शख्स नहीं था, वो था हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वो वक्त ऐसा था कि अगर हुक्मरान भी कुछ ज्यादा ले ले तो अवाम मस्जिद के अंदर बेझिझक उससे सवाल कर लेती थी। ना कोई प्रोटोकॉल, ना पुलिस, ना गार्ड, सिर्फ सच और सवाल। और हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने आप को हर फर्द का जिम्मेदार समझते थे। उन्होंने एक बार कहा था, अगर फरात के किनारे कोई कुत्ता भी भूख से मर गया तो उमर जिम्मेदार है। सोचिए जरा, यानी इंसाफ सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं था, वो जानवरों तक भी फैला हुआ था। लेकिन ये सब कहने की बात नहीं थी, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये सब करके दिखाया। एक वाकया याद आता है जब आपने एक नया कुर्ता पहना जो थोड़ा लंबा था। उस वक्त बैतुल माल से अवाम को छोटे कुर्ते मिल रहे थे। मस्जिद में एक आदमी ने बेझिझक उठकर कह दिया, ये कुर्ता सबको छोटा मिला है, आपको लंबा कैसे मिल गया? जरा सोचिए, आज के किसी हुक्मरान से ऐसे अल्फाज के किए जाने का तसव्वुर भी मुश्किल है। शायद फौरन उस शख्स को गैर मुकर्रर इल्जाम में उठा लिया जाए, लेकिन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ना गुस्सा किया, ना कोई डांट, ना कोई तकरीर, बल्कि अपने बेटे अब्दुल्लाह को बुलाया और कहा, लोगों को बताओ कि ये कुर्ता मेरा और तुम्हारा मिलकर बना है। देखिए, ना अवाम चुप हुई, ना हुक्मरान तंग दिल बना, क्योंकि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु समझते थे जवाब देना हुक्मरान का फर्ज है
اور پوچھنا عوام کا حق۔ ان کا نظام انصاف اتنا صاف اور ایماندار تھا کہ اگر ان کا اپوائنٹڈ گورنر بھی کچھ زیادہ لے لیتا یا عوام کے ساتھ سختی سے پیش آتا تو فوراً اسے ہٹا دیا جاتا اور اس سے عوام کے سامنے معافی تک منگوائی جاتی۔ انہوں نے ایک بار کہا تھا، میں کسی ایسے شخص کو ذمہ داری نہیں دوں گا جو اپنے گھر والوں کے ساتھ سختی سے پیش آتا ہو۔ اگر وہ اپنوں کا نہیں ہو سکتا تو وہ عوام کا کیا ہوگا؟ آج کے دور میں یہ الفاظ صرف کتابوں تک سمٹ کر رہ گئے ہیں، لیکن اس وقت یہ اصل کرائیٹیریا تھا کسی ذمہ دار افسر کا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ انصاف کا نظام صرف کرسی پر نہیں چلاتے تھے، وہ راتوں کو بھیس بدل کر گلیوں میں نکل جاتے، لوگوں کے حالات اپنی آنکھوں سے دیکھتے اور جہاں درد ملتا وہیں سے فیصلہ لیتے۔ ایک اور واقعہ دیکھیے، ایک بزرگ عورت نے سب کے سامنے کہہ دیا، عمر نہ تم عمر ہو نہ تم میں کوئی انصاف باقی ہے۔ اب اگر آج کا حکمران ہوتا تو شاید اس بزرگ پر توہین کا کیس بن جاتا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سر جھکا کر کچھ کہے بغیر وہاں سے چلے گئے۔ کیا آج کوئی حکمران عام شخص کی تنقید کو اتنی سکون اور ایمانداری سے سن سکتا ہے؟ دوستو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ثابت کیا کہ انصاف کا مطلب ہوتا ہے برابری، نہ رشوت، نہ سفارش اور نہ ہی رتبہ، صرف سچ اور انصاف۔ اور اگر آج بھی کوئی ریاست اٹھنا چاہتی ہے تو اس کا پہلا قدم انصاف ہی ہونا چاہیے، لیکن وہ انصاف جیسے حضرت عمر فاروق نے کیا تھا، جہاں حکمران سب سے پہلے خود جواب دہ ہو اور سب سے آخری فائدہ صرف عوام کا ہو۔ دوستو، حکمرانی کا مطلب صرف کرسی سنبھالنا، طاقت کا نشہ لینا یا لوگوں پہ حکم چلانا ہرگز نہیں ہوتا۔ اصل حکمرانی ہوتی ہے عوام کی خدمت، اور اگر اس خدمت کا سب سے خوبصورت نمونہ کسی نے دکھایا ہے تو وہ ہے حضرت عمر فاروق۔ لیکن یہ خدمت صرف آفس میں بیٹھ کر یا دن کے وقت فائلیں دیکھ کر نہیں ہوتی تھی۔ حضرت عمر کے نزدیک حکومت کا مطلب تھا ہر اس شخص کا درد محسوس کرنا جو بھوکا سوتا تھا، جو غم میں روتا تھا، مگر جس کے پاس اپنی آواز اٹھانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رات کے اندھیروں میں بنا کسی پہچان کے، بنا پروٹوکول، بنا باڈی گارڈ مدینہ کی گلیوں میں گھومتے تھے۔ سوچئے ذرا، آج کے حکمران کے پاس سیکیورٹی، کنوے، گارڈز، کیمراز، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خالی ہاتھ۔ وہ تنہا راتوں میں نکلتے تھے صرف اس لیے کہ کہیں کوئی یتیم، کوئی بھوکا ان کی نظر سے چھپ نہ جائے۔ ایک رات کا واقعہ ہے، حضرت عمر فاروق گھوم رہے تھے، اچانک ان کی نظر ایک عورت پر پڑی۔ وہ چولہا جلا رہی تھی، لیکن اس چولہے پر صرف پانی ابل رہا تھا اور پاس ہی اس کے چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، بہن جی کیا پکا رہی ہو؟ عورت نے آنسوؤں بھری آنکھوں سے جواب دیا، کچھ نہیں، صرف پانی ابال رہی ہوں تاکہ بچے سوچیں کہ کچھ پک رہا ہے، شاید نیند میں وہ سو جائیں۔ عمر نے تو کبھی ہمارا حال تک نہیں پوچھا۔ سوچئے دوستو، یہ بات کسی اور کے لیے ہوتی تو شاید غصہ کرتا یا کہتا تمہیں پتا بھی ہے میں کون ہوں، لیکن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا؟ بنا ایک لفظ کہے سیدھا بیت المال گئے، اپنے کاندھوں پر آٹا، گھی، کھجور اٹھائی اور خود اس کو اٹھا کر چل پڑے۔ ان کے ساتھی نے کہا، میں اٹھا لیتا ہوں امیر المومنین۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، کیا قیامت کے دن میرے گناہوں کا بوجھ بھی تم اٹھاؤ گے؟ خود سامان اٹھایا اور اس عورت کے گھر لے گئے، آگ جلائی، روٹی بنائی، اور جب تک بچے خوشی سے مسکرانے نہیں لگے وہاں سے نہیں گئے۔ دوستو، یہ تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا نظام خدمت۔ یہ تھا اصل حکمران جو پہلے اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتا تھا، پھر لوگوں سے جواب مانگتا تھا۔ آج کے زمانے میں اگر کوئی حکمران کہتا ہے کہ اسے لوگوں کے مسائل کا پتہ نہیں چلتا تو سمجھ جاؤ اس نے عمر کا طریقہ بھلا دیا ہے۔ حضرت عمر نے ثابت کیا کہ حکومت صرف عوام پہ حکم چلانے کا نام نہیں، بلکہ ان کے لیے راتوں کو جاگنے، ان کا درد محسوس کرنے کا نام ہے۔ جب تک حکمران اپنے محلوں سے باہر نہیں نکلیں گے، جب تک کسی بھوکے کی چیخیں نہیں سنیں گے، تب تک انصاف صرف سپیچز میں رہے گا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے خدمت کو صرف راگ نہیں بنایا، اسے عمل بنایا، اور اسی عمل نے ان کو تاریخ کا وہ سلطان بنا دیا جس کا نام آج بھی انصاف کا سمبل ہے۔ دوستو، آج ہم اکثر حکمرانوں سے یہ سنتے ہیں کہ ہمیں عزت دو، ہم عوام کے رہنما ہیں، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں امیر وہ ہوتا تھا جو یہ کہتا تھا کہ آپ کا امیر آپ کا غلام ہے۔ سوچئے ذرا، جس کے پاس پورا اختیار ہو لیکن اس کے لہجے میں تکبر نہ ہو، جس کے پاس طاقت ہو لیکن اس کی شخصیت میں خوف نہ ہو،
और सबसे बढ़कर जो हर फैसले का जवाब देने के लिए तैयार हो। हजरत उमर का हुकूमती निज़ाम सिर्फ एक हुकूमत नहीं थी, ये एक मिसाल थी इंसाफ की, जवाबदेही की और खुद अपने आप को शामिल करने वाली लीडरशिप की। कोई अफसर चाहे जितना भी बड़ा हो, अगर वो आवाम के हक में जरा सी भी गफलत करता तो फौरन मुहासबा होता। एक मिसाल सुनिए, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम के वो जवान मर्द थे जो सैफुल्लाह के लक़ब से मशहूर हुए, जिनकी तलवार ने हर मैदान में फतह हासिल की, जो कभी हारे नहीं। लेकिन एक दिन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें आर्मी चीफ के ओहदे से हटा दिया। लोग हैरान रह गए, हर तरफ सवाल उठे, क्या उमर किसी जाती रंजिश की वजह से खालिद को हटा रहे हैं? मगर जवाब आया साफ, वाज़े और बेपनाह ईमानदारी के साथ, मैं नहीं चाहता कि लोग ये समझें कि फतह सिर्फ खालिद की वजह से होती है, फतह तो अल्लाह की तरफ से होती है। इसके अलावा एक दूसरी वजह यह भी थी, कुछ लोगों ने शिकायत की थी कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने माले गनीमत का कुछ हिस्सा फौरन आवाम तक नहीं पहुंचाया। क्या यह खयानत थी? नहीं। क्या खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इरादा गलत था? बिल्कुल नहीं। लेकिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए ये काफ़ी था कि अगर हुक्मरान पर सिर्फ शक भी पैदा हो जाए तो उसे हटा देना बेहतर है, ताकि निज़ाम अदल पूरी रियासत का भरोसा बरकरार रहे। सोचिए, एक सुल्तान जो अपने सबसे अजीम जनरल को सिर्फ इसलिए हटा दे कि कहीं लोगों का भरोसा निज़ाम से ना उठ जाए, ये होती है असल जवाबदेही। ये होता है वो सोच जहां कुर्सी से ज्यादा आवाम का ट्रस्ट इम्पोर्टेंट होता है। हजरत उमर फारूक का अकीदा था, जिस अफसर को मैं अपॉइंट करता हूँ वो मेरी तरफ से अल्लाह की अमानत है, और अगर वो उसमें खयानत करे तो मैं सबसे पहले उसका मुहासबा करूंगा। दोस्तों, आज के दौर में जब हुक्मरान तनकीद से घबरा जाते हैं, सवाल उठाने पर नाराज हो जाते हैं, तो ये वाकया याद रखना कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक ऐसे जर्नल को जो सबसे कामयाब था, जो सबसे वफादार था, सिर्फ इसलिए हटा दिया कि आवाम में शक पैदा ना हो। क्या आज कोई हुक्मरान ऐसा कर सकता है? हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जानते थे हुक्मरानी एक जिम्मेदारी है, एक अमानत है, जिसका पहला जवाब अल्लाह को देना है और दूसरा उस मखलूक को जिसके लिए वो कुर्सी संभालता है। और जब हुक्मरान ये समझने लग जाए कि वो सिर्फ लीडर नहीं, आवाम का खादिम है, तो सिर्फ निज़ाम नहीं, किस्मत भी। अगर आज के हुक्मरान वाकई हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कुछ सीखना चाहते हैं, तो पहले उन्हें अपने अंदर झांकना होगा, अपनी ईगो को तोड़ना होगा, अपनी शान और शौकत से निकलकर सिर्फ अल्लाह और उसकी मखलूक की खिदमत का जज्बा पैदा करना होगा। क्योंकि दोस्तों, जो उमर बन गया वो तारीख बन गया, और जो सिर्फ हुकूमत करता रहा वो सिर्फ अखबारों की एक खबर बनकर रह गया। अगर आप चाहते हैं कि हमारे मुल्क में वो इंसाफ, वो ईमानदारी और वो असली लीडरशिप दोबारा जिंदा हो, तो इस वीडियो को सिर्फ देखिए मत, इसे शेयर कीजिए, अपनी आवाज़ बनाइए, उस हर शख्स तक पहुंचाइए जो जिम्मेदारी का दावा करता है, और कमेंट्स में लिखिए मैं उमर फारूक का निज़ाम चाहता हूं, ताकि ये सिर्फ एक आवाज़ ना रहे बल्कि एक तारीख बन जाए। क्योंकि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का निज़ाम सिर्फ तारीख नहीं, वो हर दौर का जवाब है।